बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। विजुअल सी शार्प के कोर्स में इंशाल्लाह आज का जो टॉपिक है, इंशाल्लाह आज हम अपडेट के बटन पे कोड करेंगे। ठीक है, इससे पहले के लेक्चर्स में आपने देखा हमने ऐड के बटन को उसमें कोड किया, व्यू के एक बटन में हमने कोड किया और हमने व्यू के बटन में कोड करके डाटा जो है ग्रिड व्यू में शो करवाया था। आज इंशाल्लाह हम अपडेट का बटन पे कोड करेंगे, यानी कि कोई डाटा हमने अपडेट करना हो, कोई चेंज करना हो, ठीक है, वो किस तरह करते हैं। तो जाने से पहले, अपडेट करने से पहले आपने एक काम ज़रूर ये देखना है कि ग्रिड व्यू में आपने जाकर यहाँ क्लिक करना है। एक चीज़ मैं बताता हूँ, ठीक है। ग्रिड व्यू में क्लिक करके आपने यहाँ सिलेक्शन मोड में जाना है, ठीक है। इसकी जो प्रॉपर्टीज आ जाए सिलेक्शन, ये सिलेक्शन मोड, ये देखें इधर आपने फुल रो सिलेक्ट कर देनी है। ठीक हो गया, एक काम ये किया। और दूसरा आपने ये इवेंट्स में जाकर, ठीक है, डबल क्लिक या क्लिक आपकी मर्जी है, मैं डबल क्लिक पे कोड करता हूँ, यानी कि डबल क्लिक करूँ तो काम हो। ये किस काम आएगा अभी देखते हैं। अच्छा, तो डबल पे जाएं, डबल क्लिक, ये रहा, ठीक है। ये डबल क्लिक पे मैंने कोड करना है, तो आप इसको डबल क्लिक, ये आ गया ना, आप इसको ये इस कोड में आ जाए, कोड मोड में, ठीक है। तो डाटा ग्रिड व्यू, डबल क्लिक के कोड में आपने कोड इंसर्ट करना है। ये वाला देखें, गौर से देखें। पहला था टेक्स्ट बॉक्स 1 डॉट टेक्स्ट, ठीक है। अच्छा, डाटा ग्रिड व्यू, ठीक है, डॉट सेलेक्टेड रो, सेलेक्टेड रोज, ये नीचे नज़र आ रहा है आपको, ठीक है। ये बड़ी ब्रैकेट यानी कि और ज़ीरो यानी कि पहली रो, ठीक है जी। डॉट सेल, और पहला सेल ये भी ज़ीरो आपने लिखना है, ठीक है। डॉट वैल्यू टू स्ट्रिंग, क्योंकि स्ट्रिंग में वैल्यू होती है, और आपने ये काम करना है। अच्छा, इसको आपने कॉपी कर लें सारे को, गौर से देखें मैं कर क्या रहा हूँ, कॉन्सेप्ट क्लियर करें। नीचे आए, कॉपी हो गया, पेस्ट पेस्ट पेस्ट, सॉरी, पेस्ट कर लें यहाँ भी। तो आपके पास कितने टेक्स्ट बॉक्सेस हैं? 1 2 3 4 5 6 6 6 दफ़ा आपने 1 2 3 4 5 और एक और 6, ठीक हो गया ना। इसको कर रहे हैं, और ये जो सेल्स है ना, सेल्स इधर आपने ज़ीरो, ये सेल 1 हो जाएगा, यहाँ ये हो जाएगा सेल 2, ये सेल 3, ये सेल 4, सॉरी, ये सेल 4 और ये सेल 5। अच्छा, अब पहला देखें, पहला टेक्स्ट बॉक्स 1 है, फिर टेक्स्ट बॉक्स 2 है, फिर टेक्स्ट बॉक्स 3 है। तो 1 इधर 2 कर दें, ठीक है जी, सॉरी, इधर कर दें 2, इधर कर दें 3, अच्छा 3, और ये जो है ना चौथा, ये है कॉम्बो बॉक्स है ये, तो इसको हटा दें। इधर लिखे कॉम्बो बॉक्स 1 डॉट टेक्स्ट, ठीक है, ये हो गया। अच्छा 3 हो गया। अब ये नीचे होगा, हाँ नीचे होगा 4 टेक्स्ट बॉक्स है, मैं खाली देख लेते हैं, इसका नाम देख लें, यहाँ जो नाम है, हाँ 4 है, और ये 4 है, ये 5 होगा। तो इधर कर दें इसको 4, और इधर कर दें इसको 5, ठीक हो गया ना। ये क्या करेगा, अब गौर से देखें,
ये मैंने किया है, क्यों है अपडेट के लिए करना ज़रूरी है। तो ये मैं रन कर रहा हूँ प्रोग्राम प्रोजेक्ट को। तो ये कोड आपने याद रखना है, ठीक है, कि हर रो को, हर डाटा को वो टेक्स्ट बॉक्सेस में शो करेगा। तो ये देखिए, ये सामने आ गया आपका, ठीक है। अगर मैं व्यू करता हूँ, फिर देखिए डाटा आ गया ना। अब मैं इसको क्लिक करता हूँ, इसको क्लिक करता हूँ, तो ये देखिए ये हालांकि आना चाहिए। मैं इसको क्लिक कर रहा हूँ ना, आईडी, नेम, एड्रेस, जेंडर, फ़ोन और एज। तो इसको मैं अगर क्लिक कर रहा हूँ तो ये डाटा यहाँ से उठकर इन टेक्स्ट बॉक्सेस में आना चाहिए। ये मैंने कोड इधर किया है, ठीक है ना। ये देखिए, हाँ सॉरी, मैंने डबल क्लिक पे किया है, मुझे याद नहीं रही। तो देखिए डबल क्लिक, ये देखिए डबल क्लिक, ये डबल क्लिक, ये देखिए डबल क्लिक। आई बात समझ। तो सिंगल क्लिक पे भी कर सकते हैं आप, तो क्योंकि मैंने डबल क्लिक पे किए, इवेंट पे ये कोड किया, तो इस वजह से ये डबल क्लिक पर आ रहा है। तो अब बात समझ आई। तो अब मुझे अपडेट करना आसान हो जाएगा। मतलब मैं चाहता हूँ ये अदनान है, इसको डबल क्लिक करूँ तो नाम चेंज हो जाए, ठीक है। मैं कहता हूँ ये अली है, इसका अली का नाम चेंज हो जाए या इसका आईडी चेंज हो जाए, ठीक है। तो ये इस वजह से मैंने ये यहाँ तक कोड किया है। अब इसके बाद हम ये अमल करते हैं एक, ठीक हो गया, यहाँ तक तो हो गया, आपका काम समझ आ गया। इसको ऑफ करें। अब आ जाए जी ये अपडेट पे। अपडेट पे हमने कोडिंग करनी है। अपडेट पे डबल क्लिक करें, अपडेट बटन पे बिल्कुल आ गया। अब उसी तरह आपने कनेक्शन को ओपन करना, कनेक्शन ओपन हो गया, ठीक है। स्ट्रिंग एक क्यूरी बनाई हमने, ठीक है जी। और क्यूरी होगी अपडेट की, सॉरी सॉरी कहाँ गया, इधर हमने अपडेट की क्यूरी लिखनी है, अपडेट, ठीक है। टेबल का नाम, टेबल का क्या नाम है, स्टूडेंट, स्टूडेंट, सेट नेम। अच्छा, ये वाले वही नेम देने हैं जो आपने टेबल में क्रिएट किए हुए। ये देखें, आईडी, आईडी तो छोड़े, नेम, एड्रेसेस, ठीक है। पहले तो नेम, एड्रेसेस, जेंडर, फोन, एज, ठीक है। नेम से हमने शुरू करना है। सेट नेम, सेट नेम इज इक्वल टू, और से देखें ये मैंने कोड जो करूँगा, इज इक्वल टू ये डबल कोड प्लस प्लस, ठीक है। और डबल कोड के बाद आपने यहाँ लिखाना है कामा, फिर ये, फिर डबल कोड, फिर प्लस प्लस, ठीक है जी। इधर आपने भी जो बीच में है ना प्लस प्लस, यहाँ आपने कोड करना है। अच्छा, अब और से देखें जी, प्लस प्लस यहाँ। अब नेम का जो टेक्स्ट बॉक्स है उसका नाम लिखना है। तो नेम का टेक्स्ट बॉक्स मेरा ख्याल है टेक्स्ट बॉक्स 1 था, टेक्स्ट बॉक्स 1 डॉट टेक्स्ट, ठीक है जी, ये हो गया। अच्छा, अब कामा, कामे के बाद ये यहाँ और से देखें, दूसरा क्या नाम था जी, दूसरा है एड्रेस है मेरा ख्याल है, नेम के बाद एड्रेस है। तो आपने इधर देना है एड्रेस, और वही नाम देना है, सॉरी, कामा के बाद ये कामा एड्रेस, एड्रेस इज इक्वल टू, ठीक है। अब एड्रेस का है टेक्स्ट बॉक्स 2 डॉट टेक्स्ट, ठीक है। हाँ, अच्छा, फिर है जेंडर, जेंडर में इधर है कामा लगाएंगे, इधर कामा के बाद जेंडर इज इक्वल टू, ठीक है, प्लस कामा बॉक्स
ڈاٹ ٹیکسٹ، ٹھیک ہے، پلس، ٹھیک ہو گیا. اچھا جینڈر کے بعد ہے فون، فون از اکول ٹو، ٹھیک ہے، ڈبل پلس، اور ٹیکسٹ باکس 2 ہو گیا، 3 اب آئے گا، 3 ڈاٹ ٹیکسٹ پلس، ٹھیک ہے جی. اب ہے فون ہو گیا ایج، ایج از اکول ٹو، ٹھیک ہے، یہ ڈبل کوڈ پلس ٹیکسٹ باکس 3 ہے، ہاں 3 اب 4 آئے گا نا، یہ میرا خیال ہے الٹٹ ہو گیا. آپ نے لگانا ہے یہاں 5، میں نے یہ ٹیکسٹ باکسز غلط دے دیے کیونکہ آئی ڈی کو چھوڑنا ہے نا. ٹیکسٹ باکس 1 آئی ڈی کا ہے، اس کو آپ نے لینا، آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے. میں نے غلط کر دیا تھا تو یہ ٹھیک کرتے ہیں ابھی. ٹیکسٹ باکس ٹھیک ہو گیا. اب پلس لگا دیں ادھر. پلس لگانے کے بعد اوکے، اچھا پہلے تو یہ میں ٹھیک کر لوں نا. یہ 1 سے آپ نے نہیں شروع کرنا، یہ 2 سے شروع کرنا ہے کیونکہ آئی ڈی کو آپ نے چھوڑنا ہے. 2 3 اور یہ ہو گیا 4 اور یہ 5، ٹھیک ہے، پلس ایج، ٹھیک ہو گیا، ڈبل کوڈ، اچھا پلس ڈبل کوڈ اور یہ کوڈ، ٹھیک ہو گیا. ہاں اچھا یہاں آپ نے ویئر لکھنا ہے جی. ویئر آئی ڈی از اکول ٹو، اسی طرح ڈبل کوڈ پلس ویئر آئی ڈی از اکول ٹو آپ نے ڈبل کوڈ پلس ٹیکسٹ باکس 1 ڈاٹ ٹیکسٹ، ٹھیک ہے، ڈبل کوڈ، ٹھیک ہو گیا، اور یہاں آپ نے سیمی کولن. اوکے بالکل صحیح ہے کوڈ، نیچے آ جائے. اوکے اب آپ نے ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر، ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر ایس ڈی اے نیو ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر، ٹھیک ہے، سوری ادھر آپ نے ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر کے بعد آپ نے یہ چیز رہ گئی مجھ سے، کیوری اور کنیکشن کا نام، نیچے آئے. اب ایس ڈی اے ایس کیو ایل ڈیٹا اڈاپٹر ڈاٹ سلیکٹڈ کمانڈ، یہ غور سے دیکھیں، سلیکٹ کمانڈ ڈاٹ، ٹھیک ہے، ایگزیکیوٹ نان کیوری، اوکے. اس کے بعد کنیکشن کو آپ نے کلوز کرنا ہے، ٹھیک ہو گیا، اور آخر میں آپ نے میسج باکس بھی ایک دے دینا ہے، میسج باکس ڈاٹ شو، کوئی میسج باکس دے دیں کہ ڈیٹا اپڈیٹڈ، ڈیٹا اپڈیٹڈ سکسیسفلی، ٹھیک ہو گیا نا.
تو یہ دے دیں، کوئی بھی میسیج دے سکتے ہیں. تو یہ آپ کے سامنے اپڈیٹ کا میسیج آ گیا آپ کو. اوکے یہ کوڈ آپ کے سامنے ہے جی اپڈیٹ کا. ٹھیک ہے اب بسم اللہ کرتے ہیں، اس کو رن کرتے ہیں. اب دیکھیں میں ویو کرتا ہوں ڈیٹا کو. اب میں علی کو ڈبل کلک کرتا ہوں. اب اس کا میں اسٹوڈنٹ آئی ڈی یا ایج جو ہے میں چینج کرتا ہوں. ٹھیک ہے 50 کے بعد اپڈیٹ کا میں نے بٹن دبایا. ٹھیک ہے تو میسیج آنا چاہیے، کیا ہے؟ اچھا رہا انکوریکٹ سینٹیکس نیئر سٹی. سٹی اچھا انکلوز کوسچن مارک آفٹر دا کریکٹر اسٹرنگ ڈبل کوڈ. یہاں کچھ مسئلہ ہوا ہے. سٹی دیکھتے ہیں. سلیکٹ کمانڈ جی یہ ایرر جو نظر آ گیا مجھے، یہ دیکھیں یہ ڈبل کوڈ کے بعد میں نے یہ دیکھیں کاما نہیں لگایا نا. یہ چیز ٹھیک ہو گیا. اب رن کریں، ذرا ویو کریں. فرض کیا یہ عدنان ہے، عدنان خان کرتا ہوں میں. ٹھیک ہے اور اپڈیٹ کے بٹن کو کلک کیا. بالکل دیکھیں ڈیٹا اپڈیٹڈ سکسیسفلی. ٹھیک ہے میں جیسے اوکے کرتا ہوں نا ٹھیک ہو گیا. اور اس کو میں ویو کرتا ہوں. یہ دیکھیں عدنان خان آپ کے پاس سامنے ڈیٹا آ گیا. تو اس طریقے پر آپ نے اپڈیٹ کے بٹن پہ کوڈ کیا. کہ اب دوبارہ میں ایک اور مثال دیتا ہوں. فرض یہ زین ہے نا، ڈبل کلیے گا زین فرض کیا اس کا میں کر دیتا ہوں، چلے ایج چینج کر دیتا ہوں 23 اور اپڈیٹ کر دیا. ٹھیک ہے تو اوکے کیا. اب جیسے میں نے ویو کروں گا نا تو یہ دیکھیں 23 اپڈیٹ ہو گیا زین کا. تو اپڈیٹ پر آپ نے اس طرح کوڈ کرنا ہے. اوکے تو اس لیکچر میں آپ کے لیے یہی کافی تھا. تو آپ نے دیکھا پچھلے لیکچرز میں ہم نے ایڈ پہ، ویو پہ اور آج ہم نے اپڈیٹ پہ کوڈنگ کی ہے. تو امید ہے کہ آپ کو یہ لیکچر میرا یہ سمجھ آیا ہوگا. کچھ نہ کچھ ضرور آپ کے پلے ضرور پڑا ہوگا. ٹھیک ہے جی تو انشاءاللہ اگلے لیکچر کے لیے مجھے اجازت دیجیے. جانے سے پہلے میرے ویڈیو کو ضرور شیئر کیجیے، چینل کو لائک کیجیے تاکہ میری ہمت افزائی ہو. اور کوڈ آپ کے سامنے موجود ہے یہ سارا. ٹھیک ہے اس کے کانسیپٹ کلیئر کیے، کوڈ کے کانسیپٹ کلیئر ہونے چاہیے آپ کے. ٹھیک ہے جب بھی آپ رٹا لگائیں کانسیپٹ کلیئر کریں، جب بھی آپ کوڈنگ میں ماسٹر ہوں گے. ٹھیک ہے تو اس وقت تک کے لیے، اگلے لیکچر تک کے لیے اللہ حافظ. انشاءاللہ پھر